नाज़रीन और हज़रात, मायूसी, नाउमीदी, तशद्दुद और दहशत गर्दी जो मुल्क के दीगर इलाकों के बाद बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज में कराची को अपने लपेट में ले रही है। मेरे साथ तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान मौजूद हैं, जिनसे मैं पूछूंगा कि कराची से खैबर तक इस बढ़ती बेचैनी पे वो क्या कहेंगे। इमरान, अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब, वालेकुम सलाम। इमरान, मुल्क की सियासत पे बात करने से पहले ये जो कराची में ब्लड शेड हो रहा है इमरान, इसके बारे में मैं चाहूंगा कि आप अपनी राय दें। नहीं डॉक्टर साहब, दो चीजें हैं। एक तो इसके ऊपर एक जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए कि ये हो क्या रहा है, कौन जिम्मेदार है, क्योंकि कराची के अंदर को पकड़ा कोई नहीं जाता। बड़े बड़े इंसिडेंट्स हुए हैं और आपने देखा 12 मई का, फिर मिस्टर पार्क, और कोई इसमें कोई निकलता नहीं कि इसमें एक्चुअली इसके पीछे है कौन। एक तो ये होनी चाहिए कि एक इंडिपेंडेंट जुडिशियल इंक्वायरी। और दूसरी चीज, डॉक्टर साहब आप ये बैठ ही गए हैं ना, डायलॉग ही कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी, MQM डायलॉग कर रहे हैं ना ये खून रोकने के लिए। तो मैं जब डायलॉग की बात करता हूँ कि ये जो हम सारे मुल्क का बेड़ा गर्क हो रहा है और ये जो फ्रंटियर और फाटा का बिल्कुल बर्बादी आ रही है, तो इसके लिए डायलॉग के लिए कहते हैं कि आप दहशतगर्दों के साथ मिल गए। यानी आपका कहना ये है कि खूनरेजी रुकनी चाहिए, चाहे वो किसी भी लेवल के तहत हो, उसका रुकना जरूरी है। डॉक्टर साहब इस वक्त मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट सबसे बड़ी क्या है? अमन। आप फ्रंटियर में चले जाएं, लोग क्या कह रहे हैं? अमन। जो कबायली इलाके के लोग हैं, कोई बात ही नहीं कर रहा कि 40-50 लाख लोगों की जिंदगियां बर्बाद हो गई हैं, उनके खाने पीने के लिए कुछ नहीं, उनकी सड़कें बंद हो गई हैं, उनके चेक पॉइंट को टब्बों में चले गए हैं, लाखों लोग घरों से निकल गए हैं। वो अमन चाहते हैं। उनके कोई सोच नहीं रहा कि नहीं हम पहले आप हथियार छोड़ेंगे तो हम ये करेंगे। ये किस किस्म की, मैं तो इतना कई दफा डॉक्टर साहब इन ये ऊपर हुक्मरान बैठे हुए हैं, मुझे तो इतनी हैरत होती है कि कोई इनको फिक्र नहीं है कि इस मुल्क में क्या हो रहा है। वाजिद ज़रदारी बात दौरा करने चले गए। ये मुल्क के हालात है कि वो बाहर जाके सीरिया में जाके फिरे और तो दुनिया में बाकी दौरे करें। हालात तो देखिए इस वक्त क्या है। अच्छा इमरान, कहाँ जा रहा है ये सारा किस्सा? आप मिड टर्म इलेक्शंस की बात आपने पिछली नशिस्त में भी की थी, उसी तरह बढ़ रहा है सिस्टम। क्या होगा? फैसला आने से पहले इतना टेम्परेचर बढ़ा दिया है पॉलिटिक्स में, और ये बयानबाजी खुल के हो रही है। पंजाब का दौरा शुरू होगा, वहां की असेंबली से वो कहते हैं नहीं आएगी, वो कहते हैं हम करा के दिखाएंगे वगैरह। ये किस तरफ जा रहा है सारा मामला? एक क्लैश सुप्रीम कोर्ट का और गवर्नमेंट का आ गया, और ये मुझे लगता है कि आगे और शिद्दत इख्तियार करेगा। उसके बाद मैं ये पूछना चाहता हूं कि स्वाय मिड टर्म इलेक्शन की, अगर ये सुप्रीम कोर्ट और जो लग रहा है कि गवर्नमेंट का क्लैश होगा और जो गवर्नमेंट ब्लॉक करेगी NRO के लोग जो केसेस हैं और जो प्रोसिक्यूशन में वो ब्लॉक करेंगे जो नजर आ रहा है, तो उसके बाद मुझे बताएं कि जमहूरी तरीका स्वाय मिड टर्म इलेक्शन के कौन सा है? लेकिन इमरान फिर वही बात है ना कि मिड टर्म कैसे होगा? यानी मिड टर्म की क्या टाइम? असेंबली कौन डिसॉल्व करेगा? असेंबली डिसॉल्व एक मिड टर्म का एक तरीका रहा है ना हमेशा। 58 भी इस्तेमाल हुई, असेंबलियां टूट गई, मिड टर्म हो गए। या ज़ियाउल हक आ गया या मुशर्रफ साहब आ गए, उन्होंने 90 दिन का जो कभी पूरा नहीं हुआ था। यानी मिड टर्म इलेक्शन कैसे होगा फिर कि जमहूरियत भी रहे, मिड टर्म हो जाए? इसके देखिए, सबसे पहले तो क्या एक मुल्क के अंदर डेडलॉक होगा, क्रिएट हो जाएगा, जो मुझे लगता होगा। तो जब डेडलॉक क्रिएट हो जाएगा तो मुल्क से किसी तरह तो निकल आएगा। अब इसकी कोई सूरत इख्तियार कर सकती है। बार बार मैं ये कहता हूँ, जब पीपल्स पार्टी कहती है ना हमें मैंडेट मिला है, इनको मैंडेट नहीं मिला। इनकी माइनॉरिटी गवर्नमेंट है, ये कोलिशन गवर्नमेंट है, तो कोलिशन पार्टनर्स निकल सकते हैं। अगर हालात बुरे होंगे तो वो क्यों जाएंगे कि अगर गवर्नमेंट इतनी अनपॉपुलर हो रही है वो क्यों उसके साथ नीचे जाएंगे? एक तो वो हो सकता है। दूसरा सिनारियो, अगर ये सुप्रीम कोर्ट अगर आर्टिकल 190 है गालिबन, अगर इन्होंने ना सुप्रीम कोर्ट की बात मानी, तो वो अगर फौज को बुला लें फिर, और वो फौज अगर आएगी तो मतलब मिड टर्म इलेक्शन पे चली जाएगी। वो यही होगा ना, इंटरम करके मिड टर्म इलेक्शन। मैं आपको सिर्फ ये कह रहा हूं कि जब डेडलॉक होगा जो नजर आ रहा है, या तो यूसुफ रजा एक बिल्कुल क्लियर लाइन ले लेते कि जी NRO सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, अपने आप को ये लोग क्लियर करें। जब क्लियर करेंगे ये वापस गवर्नमेंट में आ सकते हैं, हम गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ खड़ी होगी। अगर तो वो ये कह देते तो बिल्कुल मैं समझता हूँ जमहूरियत में मजबूत हो जाना था। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट को कमजोर करेंगे फैसला ना मान के, तो सबसे बड़ा तो जमहूरियत को नुकसान होगा। और दूसरा, आप सुप्रीम कोर्ट को क्या करेंगे? वहां तो फौज ही भिजवा देंगे ना, तो डेडलॉक हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ डॉक्टर साहब, इसमें मुझे तो कोई और रास्ता नहीं नजर आया मिड टर्म इलेक्शन के। इमरान, आपने कहा कि मिड टर्म करवाने के लिए फौज आएगी सुप्रीम कोर्ट की मदद करने, और फिर तो मैंने ये कहा कि आर्टिकल 190 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट फौज को बुला सकता है अगर उसकी
اگر اس کے حکم امپلیمنٹ نہیں ہوتے تو کیا کر سپریم کورٹ بلا سکتا ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں بلائے گا، لیکن اس صورت تو وہ پھر کیا کہیں گے؟ وہ تو یہ کہیں گے کہ فوج نے آ کے کروایا، فوج کے انڈر الیکشن ہو رہے ہیں، ہم نے، یہ بھی تو بات ہو سکتی ہے. یا وہ اس کو جمہوریت یعنی عدالت کا فیصلہ نہیں مانتے تو پھر عدالت اگر وہ الیکشن کرواتی ہے فوج کو بلا کے، اس کو وہ کیسے مانیں گے؟ لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بات بتائیں، اگر ایک عدالت کا کام ہے اپنا جو عدالت کر رہی ہے، جو ابھی NRO کے اوپر ایک کانسٹیٹیوشنل فیصلہ، یہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، یہ جو NRO تھا یہ تو ثابت کر دیا نا عدالت نے، کہا یہ دنیا میں کسی بھی کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہو کیونکہ فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے. اب عدالت نے فیصلہ کر دیا، اب مثلا عدالت نے کہا کہ اسی پوزیشن پہ واپس آؤ، اور جو بینک اکاؤنٹس اس کی وجہ سے NRO کی وجہ سے ڈی فریز ہوئے تھے ان کو واپس کرو. اب آصف زرداری کا $60 ملین جو سوئٹزرلینڈ میں تھا وہ غبن ہو گیا. اب اگر عدالت انسسٹ کرے گی جو کرنا چاہیے ان کو تو پھر کیا ہوگا؟ کیا یہ گورنمنٹ میں دم ہے کہ وہ آصف زرداری کے اگینسٹ کوئی بھی فیصلہ کر لے؟ کیا یہ پرسو کریں گے؟ کیا نیب یہ حالات ہیں یا پرسو نہیں؟ تو پھر یعنی پھر اس کو سمجھا جائے کہ ذہنی طور پہ خود بھی تیار ہیں. گیلانی صاحب بھی کہہ رہے ہیں نا کہ میں بھی ساتھ چلا جاؤں گا، یعنی وہ بھی ذہنی طور پہ خود بھی تیار ہو چکی ہے کہ ٹھیک ہے ایک کو بھیجیں گے تو دوسرا بھی ساتھ جائے گا، وہ تیار ہو گئے ذہنی طور پہ. میں تو بہت مایوس ہوں گا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر جمہوریت کو انہوں نے مضبوط کرنا ہے، یوسف رضا گیلانی کو کھڑا ہونا چاہیے سپریم کورٹ کے ساتھ. دیکھیں جمہوریت کبھی الیکشن میں نہیں آتی، جمہوریت تو الیکشن تو جمہوریت کا حصہ ہے، لیکن آزاد عدالتیں اور الیکشن، فری اینڈ فیئر الیکشن، اس سے آتی ہے جمہوریت. تو فری اینڈ فیئر الیکشن بھی سپریم کورٹ کرواتا ہے، اور جو سپریم کورٹ گورنمنٹ کے اوپر چیک اور بیلنس وہ بھی سپریم کورٹ رکھتا ہے اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری رکھتی ہے. تو اگر اب انہوں نے سٹینڈ لے لیا کہ جی ہم نے طاقتور چور کو جو کیونکہ وہ سیاسی اس کو نہیں پکڑنے دینا اور عام بیچارہ غریب آدمی پکڑا جائے، اب مجھے بتائیں کہ سپریم کورٹ کیا کرے گا؟ اگر سپریم کورٹ پیچھے ہٹتا ہے تو اس کی ساری کریڈیبلٹی ختم ہو جاتی ہے، اگر وہ آگے جاتا ہے تو کلیش آ جاتا ہے. اور کلیش کا کیا مجھے بتائیں، آپ مجھے بتائیں ڈاکٹر صاحب کہ اس سے ہم کیسے نکلیں گے؟ اچھا عمران یہ بتائیں، یوسف رضا گیلانی صاحب سے آپ کے بھی تعلقات ہیں، میں ان کا یہ جملہ نہیں سمجھ پایا. انہوں نے کہا کہ اخلاقیات کا عہدوں سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، موریلٹی کا کوئی تعلق، یہ میں سمجھ نہیں پائی. میں نے یا شاید غلط سنا ہے، یہ کیا بات کی ہے انہوں نے کہ یعنی مورل ویلیوز کی، موریلٹی کا کوئی لنک نہیں ہوتا عہدوں سے؟ ڈاکٹر صاحب میں تو ایک مولانا رومی کا ایک دفعہ جب مولانا رومی سے کسی نے پوچھا کہ قوم کیسے مرتی ہے تو مولانا رومی نے کہا کہ قوم جب اچھے اور برے کی تمیز ختم کرتی ہے قوم مر جاتی ہے. میں اب ہمارا بڑا عظیم پاکستانی تھا اور کوئی باہر کے ملک میں ہوتا تو ان کو نوبیل پرائز ملنا چاہیے تھا، ڈاکٹر اختر حمید خان، اورنگی پائلٹ پروجیکٹ کے جو بانی تھے، بڑے جینیس تھے. انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ پاکستان کا جو پرابلم ہے اٹس ناٹ این اکنامک پرابلم، اٹس اے مورل پرابلم. یعنی کہ ہمارا جو اس سے مسئلے ہیں یہ موریلٹی کی ہیں، اخلاقیات کی ہیں. تو جو آج آپ دیکھ لیں کہ ڈاکٹر اختر حمید خان نے کیا کہا تھا، مولانا رومی نے کیا کہا تھا. اگر آج ہم اپنی بربادی کی طرف جا رہے ہیں تو اس کی سب سے بڑی وجہ موریلٹی ہے کہ آپ کرپٹ لوگوں کو ملک کے بڑے بڑے عہدوں پہ بٹھا دیں. تو ڈاکٹر صاحب 8.58% پاکستان کی ٹیکس کلیکشن ہے، ٹیکس GDP ریشو ہے. کیوں لوگ ٹیکس نہیں دیتے؟ یہ قوم سب سے زیادہ خیرات دیتی ہے دنیا میں لیکن ٹیکس نہیں دیتی. کیوں نہیں دیتی؟ جب آپ کرپٹ لوگوں کو اوپر بٹھا دیں گے کون ٹیکس دے گا؟ کرپٹ لوگ آپ کا ٹیکس بھی کھا رہے ہیں، چوری بھی کر رہے ہیں. کرپشن بھی دنیا میں سب سے وہ ملک ہے جدھر سب سے زیادہ تقریباً کرپشن ہے. ان کا پیسہ بھی چوری کرتے ہیں، ان کو سہولتیں بھی نہیں ان کی ٹیکسز کی دیتے اور خود بھی ٹیکس نہیں دیتے. تو کیوں نہیں 8.5% ٹیکس GDP ریشو ہوگا؟ تو یہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ آج یہی ہے. عمران بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی ہے. خواتین حضرات ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد سینئر تجزیہ کار ہارون رشید صاحب سے